अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्रॉस फायर और मैं हूं मोहम्मद नौशाद अली। नाजरीन, इस वक्त ईरान अमेरिका इसराइल जंग जो है उस पर बात की जा रही है। हर वक्त उससे मुतल्लिक़ ख़बरें हैं। कल इस्लामाबाद में बड़ी बैठक हुई है, 4 वज़राए ख़ारजा मौजूद थे, सदर और वज़ीर आज़म की आज मुलाकात हुई है। हर तरफ इसी के ऊपर जो है ना वो बात की जा रही है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं आपको एक ख़बर ज़रूर यहाँ देता चलूँ, वो इंतहाई अहम है। क्यों अहम है ये मैं प्रोग्राम में आगे चलकर उस पर बात करूँगा। लेकिन जो अहम बात है वो ये है कि लबनान की जो हिज़्बुल्लाह है वो इसराइल के शुमाली जो इलाके हैं वहाँ पर दाखिल हो चुकी है और कहा जा रहा है कि काफ़ी आगे तक बढ़ चुकी है। ये ज़मीनी जंग जो है वहाँ पर घमसान की जंग आपस में जारी है, दू बदू लड़ाई हो रही है। इसके मामलात क्या हैं उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो पहले ज़रा बताना बहुत ज़रूरी है। जो हमारे अमरीकी सदर साहब हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, आप सब जानते हैं कलाबाजियाँ उनकी मशहूर हैं, यू टर्न लेने भी उनके मशहूर हैं। आजकल वो जो है वो सुबह कोई और बयान देते हैं, शाम को कोई और बयान देते हैं। उनके अपने जो मुख्तलिफ ट्रंप इंतज़ामिया के लोग हैं, जो वज़रा हैं, वो मुख्तलिफ तरह की बातें करते हैं। कभी वो कहते हैं कि जी जो ट्रंप साहब हैं वो कह रहे हैं कि जी हम तवानाई तनसीबात पर हमले करेंगे अगर डील ना हुई, और फिर उससे चंद घंटे पहले उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था कि हम बिल्कुल बहुत अच्छी मुस्बत पेशरफ्त हो रही है पाकिस्तान की सफारतकारी के अंदर और हम जो है वो जल्द किसी डील पर पहुंच जाएंगे। ये जो प्रेशर टैक्टिक्स हैं, क्या ये वाकई प्रेशर टैक्टिक्स हैं? क्योंकि अमली तौर पर मशरिक़ वस्ता में जो है वो मैरीन्स पहुंच चुके हैं हज़ारों की तादाद में। खारग पर कब्ज़े की बात भी की जा रही है, जो ईरानी जजीरा है जहाँ पर 90% तकरीबन जो तेल का मामला है वो ईरान खारग के ज़रिए हल करता है। और जो इसके अलावा जो यूरेनियम अफजूदगी का मामला है, जो अफजूदा यूरेनियम है वो भी लिफ्ट करने की बात की जा रही है। क्या अमेरिका ये कर सकता है? वहाँ पे ग्राउंड ट्रूप्स उतार के वो उसका फ़ायदा ले सकता है? ये सारे मामलात हैं। मुझे इस वक्त प्रोग्राम में ज्वाइन किया है नगमाना हाशमी साहिबा, साबिक सफ़ीर हैं। बहुत शुक्रिया नगमाना साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। कर्नल असद महमूद साहब दिफाई तजज़िया निगार हैं। खालिद फारूकी साहब ने हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं और बड़ी गहरी निगाह रखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पर भी। इनसे भी बात करेंगे। पहले मैं चाहूँगा नगमाना हाशमी साहिबा, एक तो सबसे पहले ये बताइए कि ये जो कल बड़ी बैठक हुई है इस वक्त इस्लामाबाद में हुई, इसका एक्चुअली इंटरनेशनल तनाजुर में क्या मकसद है? क्योंकि अब तो प्रैक्टिकली हम उस जिसे कह लीजिए कि मुज़ाकरात के अमल में दाखिल हो चुके हैं। इसहाक डार साहब ने भी कहा है कि अमेरिका के बराह रास्त जल्द जो है उसका इम्कान है ईरान से मुज़ाकरात करने का, पाकिस्तान फैसिलिटेटर के तौर पे काम कर रहा है। ये एक्चुअली इसका क्या मकसद है? इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा और इसके आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान को पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? बहुत शुक्रिया आपका मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ करने का। ये जो कल यहाँ पे बैठक एक बहुत इम्पोर्टेंट फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई, अ, ये पाकिस्तान के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है, खित्ते के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। और अगर इस खित्ते में अमन आना है तो आई थिंक उसके हिसाब से भी ये बड़ी अच्छी पहली पेशरफ यहाँ हुई है। हमें बिल्कुल ये भूलना नहीं चाहिए कि पाकिस्तान एक इम्पोर्टेंट इस खित्ते का मुल्क है और जो यहाँ की 5 बड़ी मिडल पावर्स हैं उनमें पाकिस्तान का शुमार होता है। और आपने देखा कि कल उनमें से 5 में से बड़ी पावर्स इस्लामाबाद में मौजूद थी। 5वीं के ऊपर तो ऑलरेडी अमेरिका ने जारियत अपनी शुरू कर रखी की है। हुई थी। और आपने अपना बड़ा अच्छा इंट्रो दिया, लेकिन और आपने बिल्कुल सही किया, कहा कि डोनाल्ड ट्रंप साहब की तो किसी बात पे एतबार करना हमारे लिए तो क्या उनके अपने लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि कुछ बाज़ों का समझ नहीं आता कि वो क्या जिब्रिश कहते हैं। एक ही जुमले में वो बाज़ का कई दफा खुद को भी कॉन्ट्रडिक्ट कर देते हैं। अब ये इतनी नॉर्मली ऐसे होता नहीं है कि जब आप चाहे डायरेक्ट नेगोशिएशंस में आ जाए या थ्रू अ मीडिएटर, जैसे अब पाकिस्तान के थ्रू मीडिएशन हो रही है, तो उस वक्त फिर आप ठीक है थोड़े बहुत बेलिजरेंट किस्म के और हार्ड स्टेटमेंट्स दे देते हैं, लेकिन जिस किस्म की वो तैयारी कर रहे हैं और जिस किस्म के
वो एक नेगेटिव मैसेजिंग कर रहे हैं और एक मैसेज दे रहे हैं कि हम ईरान को तबाह कर देंगे और ग्राउंड ट्रूप्स भी वहां पे उतारेंगे और उनके जजीरे पे भी हमला कर देंगे और उसको अंधेरों में डबो देंगे। तो उसमें फिर ये काफी जो मीडिएशन होती है वो पॉइजनस हो मुश्किल हो जाती जाती है। है। क्योंकि आपको समझ नहीं आ रहा होता कि आप उनकी किस स्टेटमेंट पे ट्रस्ट करें। ठीक। लेकिन जैसे पाकिस्तान एक बहुत ही आई वुड से तजर्बाकार मीडिएटर है, बड़ी एक लॉन्ग हिस्ट्री है हमारी बहुत कामयाब मीडिएशंस की, जिनमें सबसे इम्पोर्टेंट ऑफ कोर्स आप के इल्म में है कि खुद अमेरिका और चाइना की यस, जो 70 मीडिएशन कराई थी, 1971 में। जिससे दुनिया की पूरी तारीख और पॉलिटिक्स और जो इकोनॉमी और स्ट्रेटेजी चेंज हो गई है। तो और भी बड़े बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो इंसान दे सकता है, लेकिन इस दफा पाकिस्तान की पोजीशन जो है एज ए मीडिएटर बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि हमेशा से ज्योग्राफी तो हमारी इम्पोर्टेंट थी, हमेशा से हमारी जो है अपने मुझे नगमाने साहब ये बताइए कि ये ईरान, जी मैं एक जुमला खत्म कर लूं। जी जी खास तौर पे ईरान और अरब स्टेट से हमारे अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन ये पहली दफा है कि आप देखें कि तमाम जो बड़ी पावर्स हैं, चाहे वो अमेरिका हो, चीन हो, रूस हो, उनका पाकिस्तान पे एक कॉन्फिडेंस है। जी जी। एक उनको ये अंडरस्टैंडिंग है कि पाकिस्तान जो है अपनी भरपूर कोशिश करके और कोई इसमें से रास्ता निकालेगा। इसी तरह ईरान को और गल्फ स्टेट्स और मिडिल ईस्ट की बाकी स्टेट्स को भी, सिर्फ पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके ऊपर कंसेंसस है और जिस पे लोगों को कंप्लीट ट्रस्ट है, इंक्लूडिंग ईरान को, कि ईरान जो है वो ये बहुत अपने तहे दिल से समझता है कि पाकिस्तान ईरान के इंटरेस्ट को डिफेंड करेगा और उसका पॉइंट ऑफ व्यू बहुत फोर्सफुल तरीके से मेज पे रखेगा। तो आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग थी। और उसके बाद आपने देखा कि इसहाक डार साहब डिस्पाइट द फैक्ट दैट कि उनको इंजरी भी हुई थी, वो फौरन चीन रवाना हो गए हैं वांग यी से मुलाकात करने के लिए, क्योंकि ये इस वक्त जो मिडिल ईस्ट की जंग है, ये गल्फ की जो जंग है, ये देखें और किसी जंग से मैं सिर्फ एक सवाल आपको वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, आपकी बात ठीक है। मुझे सर ये बताइए कि मैं जो सवाल था ना उसके अंदर एक जो बात इंपॉर्टेंट थी कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब जो ये कलाबाजियां ले रहे हैं या मुख्तलिफ बातें आप जो कह रहे हैं कि एक ही वक्त में एक ही सांस में वो मुख्तलिफ जैसे पैंतरे उन्होंने रखे होते हैं, ये डेस्परेशन है? क्योंकि हम अमेरिका में एहतजाज भी देख रहे हैं, यूरोप ने साथ नहीं दिया, जो जंग में उनको जो मेरे ख्याल आज 32वें दिन में जंग 32वें 33वें दिन दाखिल हो रही है, चंद घंटों की चंद दिनों की जंग जो है वो इतना तवालत ले गई। ये डेस्परेशन है या ये टैक्टिक है? ये वाकई वो चाहते हैं कि अपने तमाम ऑप्शंस खुले रखें, किसी भी वक्त वो किसी तरफ जा सकते हैं? देखिए, इसमें दोनों चीजों का मिलाप है। एक तो उन्होंने कभी ये नहीं समझा था कि ये जंग इतनी लंबी जाएगी, ही थॉट के बस ये 2-4 दिन में हम ईरान को वेनेजुएला की तरह खत्म करके और निकल जाएंगे, जो कि नहीं हुआ। दूसरी बात ये है कि इस वक्त उन्होंने ये नहीं सोचा था जब वो इस जंग में गए कि उनके अपने जो इम्पोर्टेंट एलाइज हैं, इंक्लूडिंग यूके, यूरोप, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जापान, यू नेम इट, कोई भी उनके साथ खड़े होने को तैयार नहीं है इस जंग में और उनको सपोर्ट करने को तैयार नहीं है। और पंच लाइन अब ये है कि पूरी लिटरली अमेरिकन कौम जो है वो बाहर निकली हुई है उनके खिलाफ ये बात है। सो ऑफ कोर्स एक थोड़ा सा तो कंफ्यूजन और पैनिक जरूर होगा उनके जहन में, because things are not going according to his plan. But knowing Trump, आप देख लें, चाहे वो उसकी बात करते हैं, ट्रेड की बात करते हैं, चाहे वो इकोनॉमी की बात करते हैं, चाहे वॉर की बात करते हैं, उनका यही पैटर्न है कि he keeps everybody guessing कि इन्होंने करना क्या है, और वो इतनी ज्यादा चीजें टेबल पे फेंक देते हैं कि उसमें से फिर जगल करके ये अपना ढूंढना कि जी एग्जैक्टली वो क्या करना चाहते हैं, डिफिकल्ट हो जाता है। बट इट इज वेरी ट्रू कि वो बहुत इस वक्त डेस्परेट हुए हैं एंड ही इज ट्राइंग, वो ब्रवाडो उनका है, ईगो बहुत ज्यादा है,
बट ही इज सीइंग द राइटिंग ऑन द वॉल कि ये वॉर वो किसी हालत में नहीं जीत सकते, ठीक ठीक ना अब जीत सकते हैं ना 10 साल बाद जीत सकते हैं। ठीक, आपका पॉइंट आ गया। मैं मैं चाहूंगा कि मैं जरा कर्नल असद साहब जो हैं उन्हें भी शामिल कर लूं। खालिद साहब भी वेट कर रहे हैं। कर्नल साहब, ये जो एक बात कही जा रही है कि ईरान जो है वो उसने बड़ी बहादुरी के साथ ये मुकाबला किया है, सुपर पावर का भी, इसराइल का भी, ये जो उनका डिसेंट्रलाइज जो सिस्टम डेवलप किया उन्होंने, ख़ास तौर पर अपने डिफेंस सिस्टम के अंदर, के वहाँ कोई एक सर नहीं है कि आप जी एक सर उतार देंगे तो मामला जो है वो काबू में आ जाएगा। वहाँ उन्होंने उसको डिसेंट्रलाइज करके ख़ास तौर पर डिफेंस पर्सपेक्टिव से इतनी स्प्रेड किया हुआ है उसको कि वहाँ पे इतना आसान नहीं है पेनिट्रेट करना। ये जो स्ट्रेटजी है इसके बारे में आप क्या समझते हैं कि ये एक्चुअली सक्सेस है या कोई और रीजंस हैं ईरान की जो इस वक्त तक की, अब तक जो उन्होंने डिफेंस करने में कामयाब रहा है ईरान? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नौशाद साहब, थैंक यू वेरी मच सर। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि बिफोर वी स्टार्ट अप, ये जो आपका क्वेश्चन है, अगेन आई वुड से कि मेरा ख्याल है हम कोई भी प्रोग्राम शुरू करते हैं या हम डिस्कशन करते हैं, उसका नुक्ता आगाज ये होना चाहिए कि ये सब कुछ क्यों हुआ, वाई यूएस इज डूइंग ऑल दिस। और जहां तक तो इजराइल का ताल्लुक है, अब इजराइल कोई ये नहीं कह सकते कोई अलग मुल्क है। अब इजराइल और अमेरिका ये दोनों एक हैं, एक कॉमन स्टेट्स हैं अमेरिका की, या ये कह सकते हैं कि एक मुल्क है और उसके आगे ये स्टेट जो इजराइल है उसके आगे ये काम नेतन्याहू जो है वो ट्रंप से करवा रहा है। पहली बात तो ये है कि ये जिस तरीके से दोनों मुल्क इकट्ठे होके उन्होंने चढ़ाई की है ईरान के ऊपर, इस एब्सोल्युटली किसी तरह का कोई कानून उनको एक लिहाज से इजाजत नहीं देता, चाहे वो नेशनल है या इंटरनेशनल लॉ की आप ये बात करते हैं। ये जिसको कहते हैं ना, अगर डोनाल्ड ट्रंप को ये हमें ये कहना चाहिए हर प्रोग्राम के अंदर कि ये बिल्कुल अकल से पैदल आदमी है, पागल आदमी, इसने दुनिया का बेड़ा गर्क कर दिया, मैं आपसे ये बताऊं। और स्टेज हैज कम, और देखें ना इसके रीजंस तो हैं कि ये बिल्कुल नेतन्याहू के हाथों या जू सोसाइटी जो है या जूज हैं उनके हाथों ये ब्लैकमेल हो रहा है। बिकॉज एप्स्टीन फाइल्स के खुले तो सही, जरा उसके अंदर देखें तो सही ये किस कदर मकरू चेहरे के साथ है एक्चुअली, जिसको हम कहते हैं जी कि ही इज अमेरिकन प्रेसिडेंट एंड ही इज डोनाल्ड ट्रंप। आप ये देखें इस वक्त नॉट ओनली अगर आप की बात करें ईरान की या फिर जीसीसी की, ओवरऑल पूरी दुनिया को देखें कि सारे के सारा इट इज मतलब वी ऑल आर इन ट्रबल बिकॉज ऑफ हुम, बिकॉज ऑफ टू बिग क्रिमिनल्स। एक डोनाल्ड ट्रंप है और दूसरा नेतन्याहू है। हम क्यों खुल के ना बात करें एक लिहाज से इनके खिलाफ? मतलब कोई रीजन नहीं था। आप देखो जंग जब इन्होंने शुरू की है नौशाद साहब जी तो उस वक्त भी ये हर चीज के नजदीक पहुंच चुके थे और ईरान उनकी सारी शर्तें कबूल कर चुका था। और ये सारी बातें जो हैं वो ओमान के जो वजीर खारजा है वो उन्होंने कही है कि देयर वाज नो रीजन कि सारी ये चढ़ाई कर देते ईरान के ऊपर। ठीक, तो ये मेरा ख्याल है हम जो भी प्रोग्राम शुरू करते हैं ये बिगिनिंग उसकी होनी चाहिए कि इसका कोई जवाब किसी तरह से भी नहीं था। आप अगली तरफ चलते हैं जो आपका सवाल आता है जी। इवन आई वुड से कि आई हैव बीन सर्विंग इन मिलिट्री, आई नेवर थॉट ऑफ इट कि जी। और मैं भी जब ये सारा सिलसिला शुरू हुआ, जब सुबह ये सारा कुछ उन्होंने किया, उनकी पूरी लीडरशिप को एक ही हमले के अंदर खत्म कर दिया, इवन एवरीबॉडी इंक्लूडिंग मी वाज इन, जिसको कहते हैं एक शॉक के अंदर से कि अब आगे क्या होना है, अब ये सारी चीजें एक लिहाज से कैसे चलेगी, ईरान अपने आप को कैसे इनके सामने ठहरेगा, सारा जो कुछ है। वाई? बिकॉज वो पूरा अमेरिकन मीडिया, वेस्टर्न मीडिया, वो ऐसा लगता था कि नहीं जी दुनिया का अगर कोई ताकत है तो वो तो अमेरिका है या फिर इजराइल उसके साथ मिल गया और ये आएंगे और मिनटों और घंटों के अंदर सारा कुछ खत्म कर देंगे। और प्रैक्टिकली ये इसी प्लानिंग के साथ ही आए थे कि इन्होंने आना है और ये 72 से 96 घंटे के अंदर ये ढोल बजाते हुए निकल जाएंगे और ईरान जो है वो हथियार डाल चुका होगा और सारी की सारी टर्म्स चलेंगी और देखें क्या से क्या हो जाना है। बट यहाँ यही बात आती है कि जितनी बड़ी वो कहते हैं ना कि कोई कुव्वत एक लिहाज से होती है, वो अगर उसकी छोटी सी गलती भी वो बहुत बड़ी हो जाती है। तो इसके अंदर तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने गलतियों का एक बहरान एक लिहाज से बर्पा कर दिया पूरी दुनिया के लिए, अपने लिए, इजराइल के लिए, अमेरिकन के लिए, वेस्ट के लिए, यूके के लिए और सर्टली मिडिल ईस्ट के लिए। तो मैं ये एक तो ये जरूर कहूंगा कि ये सारी चीजें हमने कहनी है। दूसरी बात जो जरूरी है, आपने बिल्कुल ठीक बात ये कही है कि हाँ उन्होंने अपने आप को जो सारा सिस्टम था टोटल डिसेंट्रलाइज कर दिया। बट आई वुड अप्रिशिएट
کیا ان کی کمال کی، میں کہتا ہوں کہ اس ساری چیز کو، اس وار کو انہوں نے اپریشیٹ کیا، اور اس کے ساتھ انہوں نے جس طریقے سے مختلف کمانڈز کے اندر آپ کہہ لیں یا مختلف چینلز کے اندر ان ساری چیزوں کو ڈی سینٹرلائز کر کے، اور ہر ایک کی انہوں نے کہا جی کہ اب نو اٹ از یور رسپانسبلٹی، یہ آپ کا ایریا ہے، اس کو آپ نے اس طریقے سے مینج کرنا ہے. اینڈ دا وے دیکھیں، مطلب آپ چاہے دیکھیں نا، آپ قطر کی بات کریں، کویت کی بات کریں، سعودی عرب کو لے لیں، یو اے ای کو لے لیں، کویت کو لے لیجیے، آپ وڈ سے اس سے ہٹ کے پھر ایران کے اسرائیل کے ساتھ ایسے they have done tremendous, nobody even could thought of it کہ یہ سارا کچھ ایرانی یہ کر دیں گے. خود امریکی صدر نے کہا ہے کہ کوئی یہ توقع نہیں رکھتا تھا کہ وہ خلیجی ریاستوں پہ حملہ کر دیں گے یا اس طرح سے وہ کریں گے. مجھے ذرا 2 منٹ دیجئے، میں فاروقی صاحب بہت دیر سے ویٹ کر رہے ہیں. فاروقی صاحب، یہاں تھوڑا یہ بات کہی گئی ہے کہ یہ جو خلیجی ریاستوں کو بھی تو سوچنا چاہیے اس معاملے کے اندر کہ وہ جب یہ سارا کچھ ہمارے سامنے ہے، اب ہم دیکھ رہے ہیں یو اے ای جو ہے اس کی پالیسی تھوڑی سی ذرا اطلاعات ہیں کہ وہ اس جنگ میں شامل ہو رہا ہے اسرائیل کے ساتھ. ایک سائڈ پہ سعودی عرب جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہے اور وہ یعنی میڈیشن کی طرف جا رہا ہے، اور یو اے ای اگر اس جنگ کا حصہ بنتا ہے تو پھر کیا نتائج نکل سکتے ہیں پھر، یہ خاص طور پر جب ہم یہ پیس ٹاکس کی طرف بات کر رہے ہیں تو؟ دیکھیے نوشاد صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بات سے سبھی اتفاق کرتے ہیں کہ امریکہ نے ایگریشن کی ہے اور بڑی بدترین قسم کی اس نے جارحیت کا ارتکاب کیا ہے اور اسرائیل کے ساتھ مل کے کیا ہے. اور یہ بات کرنل صاحب کی بالکل ٹھیک ہے کہ وہ ایک سٹیٹ ہی ہے. اچھا، اب اس پہ اسرائیل کا ایک الگ سے مقصد ہے. اسرائیل کا مقصد ایک ریجنل بالادستی جو ہے وہ حاصل کرنا، اور کوئی بھی ایسی ریاست علاقے میں نہ رہنے دینا جو کسی طور بھی اس کے اقدامات کو کسی وقت چیلنج کر سکے. اب اس نے یہ کوئی ایران کے ساتھ پہلا معاملہ نہیں کیا. اس سے پہلے سیریا کو جس طرح تباہ کیا گیا، جس طرح ایجپٹ کے علاقوں پر قبضہ کیا گیا اور جس طرح جارڈن پر قبضہ کیا گیا، یہ ماضی کی ایک تاریخ ہے. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ماضی کی اس تاریخ میں جبکہ ایران یہی کنٹری تھا، میں تھوڑا سا مختلف ایک نقطہ نظر آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ کہ ایران ایک کنٹری کے طور پہ اگر ہم دیکھیں تو 67 کی جو وار ہوئی، 73 کی جو وار ہوئی، جو عرب اسرائیل جنگیں ہوئیں، اس میں ایران جو ہے یہ اسرائیل کا اتحادی تھا، عرب ملکوں کا اتحادی نہیں تھا. اور تمام ٹریننگ، تمام خفیہ ایجنسیاں دونوں ملکوں کی مل کے کام کرتی تھی. اب رجیم چینج ہو گیا ایران کے اندر تو انہوں نے اسرائیل سے سفارتی تعلقات، اور یہ دوسرا ملک تھا مسلم ورلڈ کا جس کے سفارتی تعلقات تھے اسرائیل کے ساتھ، ترکی کے بعد. اب رجیم چینج ہو گیا تو تبدیلیاں آ گئیں. اچھا، اب کیونکہ یہ سارے امریکی اڈے تھے، ایران سمیت سارے ملک امریکی اڈے تھے، ایران، ترکی، اسرائیل، یہ یہاں پہ میجر بیسز ہوتے تھے امریکہ کے. اب اس میں تبدیلی اگر آئی ہے تو کل کو جب یہ موقع ملے گا تو عرب ملکوں کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ انہیں امریکہ کے اڈے نہیں بننا بلکہ انہیں ایک ساورن سٹیٹس بننا ہے. پر اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک میجر کام جو اس جنگ ختم ہونے کے بعد ہونا چاہیے اور ہوگا یقینی طور پہ، وہ یہ ہے کہ ایران ان ملکوں کو جو اس سے طاقت کے لحاظ سے، آبادی کے لحاظ سے، رقبے کے لحاظ سے چھوٹے ہیں، بہت ہی چھوٹے ہیں، بہت ہی چھوٹے ڈاٹ کی طرح ایک طرح ہیں، ان کو یقین دہانی کروائے ان کے تحفظ کی، اور وہاں پہ جو ان کی داخلی سیاست ہے اس میں مداخلت نہ کرنے کی. اور جواز تو امریکی اڈوں کا یہی دیا جاتا ہے نا ایران میں. یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ ملک امریکی اڈے کیوں بنے ہیں. ان ملکوں کو دونوں ملکوں سے خطرہ رہا. اچھا، ایک اسرائیل اور ایک ایران سے. یہ ہمیں اس تلخ حقیقت کو مان لینا چاہیے کہ یہ جو 79 کا انقلاب ہے آیت اللہ صاحب کا، اس سے پہلے بھی تو ایک ایران تھا. وہ ایران بھی خطرہ تھا ان ملکوں کے لیے، اس کے بھی تنازعات تھے. سو ان کے ریجنل تنازعات نے ان کو امریکی اڈا بننے پہ ساتھ مجبور کیا. اب جو اس وقت کی جنگ ہے، اس جنگ میں اس وقت کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اس میں وہ کتنا ڈیسپریٹ ہے ٹرمپ، کچھ نہیں کہا جا سکتا نیتن یاہو کتنا ڈیسپریٹ ہے. یہ ہمیں معلوم ہو گیا کہ ایران ان سے مس کیلکولیشن ہوئی ہے. یہ ہمیں معلوم ہو گیا کہ ایران نے جو مزاحمت دکھائی ہے وہ ناقابل تصور ہے. ان لوگوں کو تو سوچ بھی نہیں ہوگا کہ یہ جنگ اتنی طویل ہو جائے گی. لیکن جو ان دونوں ملکوں کی طاقت ہے جس کا وہ مظاہرہ کر رہے ہیں، ہم یہاں بیٹھ کے اگر ہم یہ سمجھیں کہ ایران فاتح ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر یہ جنگ جاری رہنی چاہیے تاکہ اسرائیل کو سبق تو ملے اور تاکہ یہ بھی ہو کہ امریکہ یہاں سے شکست خوردہ ہو کے بھاگ نکلے. نہیں، لیکن کہتے ہیں کہ بلی کو بھاگنے کا راستہ بھی دینا چاہیے ورنہ وہ آنکھوں کو پڑ جاتی ہے. یہ آپ بالکل یہ ذہن سے نکال دیں. یہ بات ہو سکتا ہے آپ کو زیادہ پسند نہ آئے لیکن بلی شلی والا معاملہ کوئی نہیں ہے. امریکہ ایک خوفناک طاقت ہے.
ایک ایسی خوفناک طاقت ہے جس کی مصیبت سے شر سے بچنا چاہیے. اس کے سامنے آپ یہ سمجھیں کہ یہ بلی کے طرح بھاگنے کا راستہ ڈھونڈ رہا ہے. دیکھیے ویتنام میں اس کو سب سے بڑی شکست ہوئی تھی. آج کیا ویتنام کس کا اتحادی ہے؟ امریکہ کا اتحادی نہیں ہے. کیا ویتنام میں آج بھی امریکہ جو ہے اس کے اسی طرح سے روٹس نہیں ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کو اس جنگ میں فاتح نہیں ہونا چاہیے. امریکہ کو اس جنگ سے نکلنا چاہیے, اور نکلنے کا مطلب یہ ہے کہ جو علاقہ پورا ہے اس کو اپنی ساورینٹی کے ساتھ یہاں پہ ملکوں کو سٹیٹس کو چلنے دینا چاہیے. پر امریکہ کے جو مفادات ہیں وہ محض ایران کے خلاف نہیں ہیں. آج امریکہ کو شکست کا مطلب کیا ہے؟ امریکہ کو شکست کا مطلب ہے کہ ڈالرائزیشن کے مقابلے جو یونائزیشن ہو جائے گی, چائنا آ جائے گا. یہ ڈالر اور یوان کی جنگ بھی ہے. اب ہمارے وزیر خارجہ چائنا کیوں جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ چائنا بہت بڑا سٹیک ہولڈر ہے اس پورے کانفلکٹ کا. اس لیے کہ چائنا کی پوری معیشت جو ہے جو یہاں سے تیل جاتا تھا ایران سے, اس کی سب سے بڑا کنزیومر چائنا تھا. جو سعودی عرب سے تیل آتا ہے اس کا سب سے بڑا کنزیومر چائنا ہے. سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر چائنا کا ایران کا چائنا ہے. سب سے بڑا ٹریڈ پارٹنر سعودی عرب کا چائنا ہے. سو اگر یہ راستے بند رہتے ہیں تو چائنا کو اس کا سب سے بڑا نقصان ہوگا. ان راستوں کو کھلوانے کے لیے امریکہ چائنا کے ذریعے بھی پریشر ڈالنا چاہتا ہے یا چائنا کو بلیک میل کرنا چاہتا ہے. اگر وہ ایرانی جزائر جو ہے, جو خارج جو جزیرہ ہے, اگر اس پر وہ قبضہ کرتا ہے یا اس کی تنصیبات تباہ کرتا ہے تو اس میں بھی سب سے بڑا لوزر چائنا ہوگا. اس کے لیے اس کی اکانومی جس چیز پہ چلتی ہے وہ رشیا سے بھی آئل لیتا ہے, لیکن یہ جس پہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے قریب ترین, اس کے راستے بند کیے جائیں گے. سو اس میں چیزیں یہ ہیں کہ ابھی ہم ان کو فوری طور پہ اپنی ایک کیلکولیشن لا کے یہ فیصلہ نہیں کر سکتے, نہ ہمیں یہ فیصلہ دینا چاہیے کہ اس ہم تو ویسے ہی میڈیشن کا رول کر رہے ہیں. ہم ہمارے نہیں, میں بیسک انالیسس بھی یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کو آج ہم جب تجزیہ کرتے ہیں تو تھوڑا سا صبر کے ساتھ, یہ خارجہ پالیسی جو ہے نا, یہ ملکوں کو اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ کی ایک دن ایک خارجہ پالیسی. دیکھیے چاروں ملک جن کا اجلاس ہوا یہاں پاکستان میں, یہ چاروں وہ ہیں جو امریکہ کے اتحادی ہیں. ایک کو $5 بلین امریکہ دیتا ہے ایجپٹ کو, ترکی میں اس کا کیمپ ہے, پاکستان کے ساتھ تعلقات ہے, سعودی عرب اس کے ساتھ الائنس چاہتا ہے, معاہدہ چاہتا ہے, سیکیورٹی معاہدہ چاہتا ہے. سو ان کا اجلاس پاکستان کا مفاد اس میں ہے, اور پاکستان اس میں سرگرم اس لیے ہے کہ پاکستان نہیں چاہتا کہ پاکستان سے ملحقہ کسی ملک میں. ہم نے افغانستان کی وار دیکھی, کس طرح مہاجرین اور دہشت گردی ہمیں آج بھی برداشت کرنا, ہم اس کا مقابلہ کر رہے ہیں اس افریت کا. سو ایران میں بھی یہ معاملات جو ہیں, پاکستان اس بہتری میں ہے کہ ایران کا بھی تنازع کہیں ہمارے بارڈر کے اوپر ہمارے لیے ایک مصیبت نہ کھڑی کر دے. لیکن آخر میں اتنی بات ضرور ہے کہ یہ جو جنگ ہے, اس جنگ میں اسرائیل نے ڈکٹیٹ کیا ہے, نیتن یاہو نے ڈکٹیٹ کیا ٹرمپ کو, اور ٹرمپ کو اس نے الو کا پٹھا بنا دیا. اور یہ پہلا موقع ایسا آیا ہے جس میں کوئی اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے اتنی زیادہ ڈکٹیشن میں کامیاب ہوا, اور اسرائیل کے جو مقاصد ہیں اسی وجہ سے امریکہ پورے کے اندر وہ ہمارے سامنے ہیں. اور جو امریکہ کے مقاصد ہیں وہ تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنا ہے. وینزویلا کے تیل کے ذخائر پر اس نے قبضہ کیا, یہ ایران کے تیل کے ذخائر کو وہ برباد کرنا چاہتا ہے, یا اس پر قبضہ کرنا چاہتا ہے, یا اس کا راستہ روکنا چاہتا ہے. اور ان فیوچر یہ تیل کی جنگ جو ہے, اس میں تیل کی عالمی قیمتیں طے جب ہوتی ہیں تو یہ بہت بڑا ایک معاملہ ہوتا ہے. یہ عرب ملکوں کے پاس یہ قوت ہے. فی الحال تو آج یہ دونوں ذخائر اگر امریکہ کے کہیں کنٹرول میں چلے جاتے ہیں تو کل کو تیل کی عالمی قیمتیں بھی امریکہ طے کرے گا. مزید ہوگا. ابھی تو ویسے جس جنگ کی وجہ سے $200 کی پروڈکشن کی جا رہی, 150 سے معاملہ $200 آج وہ فائنینشیل ٹائمز نے بھی کہا ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ نگمانہ صاحبہ جو ہیں وہ چین میں سفیر رہی ہیں. میں جب واپس آتے ہیں تو چین کی چونکہ پالیسی جو ہے وہ کوئی ہیجمونک نہیں ہے, وہ اٹیکنگ نہیں ہے, وہ لوگوں سے جو دوسرے ممالک ہیں ان کے ساتھ شراکت داری سے آگے بڑھنے کی ہے. تو جو فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ چین اور امریکہ کے معاملات اصل میں ان دی اینڈ جو ہے یہ معاملہ پیٹرو اور یوان, پیٹرو ڈالر اور پیٹرو یوان کا ہے, اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں بریک کے بعد.